एहतसाब का नहीं, सियासी इंतकाम का इदारा बन चुका है। नवाज शरीफ के केसेस के फैसले सबके सामने हैं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून शाहिद खाकान अब्बासी की नैब पर तनकीद। लाहौर में कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान कहा कि नैब सिर्फ सियासतदानों के लिए बना है। ब्यूरोक्रेट्स को कुछ नहीं कहती, किसी पर भी इल्जाम लगाकर इसे गिरफ्तार कर लिया जाता है। शाहिद खाकान अब्बासी ने नैब पर सवाल भी उठाया, पूछा क्या एहतसाब ने पाकिस्तान को कुछ दिया? बताया जाए एहतसाब के अमल से किसको फायदा हुआ? वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का कहना है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को मशवरा है वो गैर जानिबदार रहे। उन्होंने ट्वीट किया सुप्रीम कोर्ट बार की गैर जानिबदारी से ही वकला का ताउन मुमकिन होगा। कॉन्फ्रेंस से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और आला जजेस ने खिताब किया। कॉन्फ्रेंस से एक मफरूर की इख्तितामी तकरीर जजेस अदलिया की तौहीन है। अगर हमने सऊदी अरब या चीन का मॉडल अपनाना है तो जान लें कि हम ना तो सऊदी अरब है ना ही चीन। आज एक बार फिर राइट विंग की जमातें परवान चढ़ रही हैं। अगर आज किसी एक जमात के सामने हुकूमत घुटने टेक देगी तो कल दूसरी, तीसरी, चौथी जमात उठ खड़ी होगी। उन्हें सबको मिलकर रोकना होगा। मजहब के नाम पर सियासत में एहतसाब नहीं होता। आज पाकिस्तान में दोबारा फंडामेंटलिज्म की राइट विंग की परवाज है। आज फिर इरादे बांधे जा रहे हैं। जो ये सोमालिया सोसाइटी थोड़ा इंच बाई इंच ग्रो की है, आज उससे वो सारी चीजें विड्रॉ करने की कोशिश की जा रही है। अगर कोई जमात कोई भी हो वो हुक्मरान को नील डाउन कर ले और हुक्मरान मान ले कि हम इसके आगे मजबूर हैं, फिर कल दूसरी उठेगी, परसों तीसरी उठेगी। और ये आज का जो मजहब के नाम पे पॉलिटिक्स शुरू हुई है ख़वातीन व हज़रात, इसमें अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। ये मजहब का इशू नहीं है, ये बुनियादी तौर पे रियासत के पावर के अंदर अपना शेयर लेने के लिए और मजहब की इकोनॉमी से अपना फाइनेंशियल शेयर लेने की कोशिशें हैं। हमें सबको मिलकर इस नेगेटिविटी को रोकना होगा। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह साद रिजवी ने अपने कारकुनान से कहा है लोग पूछते हैं करना क्या है। तहरीक लब्बैक का अब एक ही मुतालिबा है, डब्बे खाली नहीं होने चाहिए। कागजों का वजन इतना बढ़ाना है कि कोई उंगली ना उठा सके। कमजोर जान ले इनका सब कुछ गया, हमारा कुछ नहीं गया। कमजोर नजरिए वाले के हाथ में एटम बम भी हो तो वो भी कुछ नहीं। कोई अब हमारा आप पर एक एतमाद है कि डब्बे खाली नहीं होने चाहिए। तो मैं आपसे फिर ये कहता हूं कि कागजों का वजन इतना बढ़ाना है कि इनके हाथ उठा ना सके, इनके कंधे भी ना उठा सके। क्या कम पड़े क्या ज्यादा हो मैं नहीं जानता। मैं कहता हूं कागजों का वजन इतना बढ़ाना है, इतना बढ़ाना है कि कोई बाजू उठा ना सके। कोई इस जालिमाना निज़ाम और इस हुकूमत को नहीं मानते। बहुत जल्द अहले हक तेजी के साथ इस सिस्टम को लपेट देंगे। चाहते हैं ईवानी सदर और वज़ीर आज़म हाउस को जामिया हफ्सा बना दिया जाए। मौलाना अब्दुल अजीज़ की न्यूज़ के प्रोग्राम लाइव विद नसरुल्लाह मलिक में खुसूसी गुफ्तगू। कहते हैं फैसल मस्जिद में बेपर्दगी ख़त्म ना की गई तो कंट्रोल संभाल लेंगे। मसाजिद में सिर्फ वो ख़वातीन दाखिल होंगी जो पर्देदार होंगी। तालिबान को तजवीज़ दी है कि वो कफ़ार ममालिक के खिलाफ जिहाद करके उनको फतह करें और वसाइल हासिल करें। वक्त आएगा तो बता देंगे हम क्या हैं, हमारे फॉलोअर्स कितने हैं। फैसल मस्जिद के अंदर बेहयाई फहाशी है, इसका हम खात्मा चाहते हैं। ये बात हमने अर्ज की है कि अगर हुकूमत ने इस पर तवज्जो न दी तो हम वहाँ जा सकते हैं और वहाँ जाकर आर्जी तौर पर उसका इंतजाम संभाल सकते हैं। सिर्फ फैसल मस्जिद की बात नहीं है, हम तो चाहते हैं कि वजीर आज़म हाउस और सदर हाउस का भी कंट्रोल हासिल किया जाए और इस्लामी रियासत कायम की जाए और इसको जामे सदर हाउस और वजीर आज़म हाउस को जामे हफ्सा बना दिया जाए। इसलिए कि ये सब कुछ काम नहीं कर रहे। इस जमहूरी का और दज्जाली निज़ाम और कुफरिया निज़ाम का खात्मा चाहती है। मौलाना तरीकाकार क्या होगा, किस तरीके से आप हुकूमत कायम करेंगे? इंशाअल्लाह जैसे अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत कायम हुई और पता भी। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। जमा खर्च तक महदूद है। सब्जी फल समेत रोजमर्रा की अशिया की कीमतें भी आसमान पर हैं। सस्ते बाजार से भी बचत मुमकिन ना रही। मुख्तलिफ शहरों में आवाम का क्या कहना है ये हम जानेंगे अपने नुमाइंदगान के जरिए। इस्लामाबाद से होंगे मोहम्मद अवैस, जबकि फैसलाबाद से होंगी जवेरिया नसीर। सबसे पहले हम रुख करेंगे इस्लामाबाद का। मोहम्मद अवैस से हम बात करेंगे। अवैस बताइएगा इस्लामाबाद में क्या सूरत हाल है और आवाम का क्या कहना है?
جی بالکل، اس وقت ہم لوگ اتوار بازار اپارا اتوار بازار میں موجود ہیں۔ اگر بات کریں تو دور دراز سے بھی، اسلام آباد کے دیگر سیکٹر سے بھی شہری بڑی تعداد میں سے اتوار بازار میں آتے ہیں، کیونکہ ہفتہ وار یہ اتوار بازار ہوتا ہے اور یہاں پر کوشش ہوتی ہے شہریوں کی کہ وہ پورے ہفتے کی خریداری ایک ہی دن کر لیں۔ لیکن جو بھی شہری یہاں پر آ رہے ہیں وہ کافی غم و غصے میں دیکھے جا رہے ہیں۔ حکومت کی جانب سے جو دعوے کیے گئے تھے، ہمیشہ سے حکومت کی جانب سے دعوے کیے گئے ہیں کہ آئے روز اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں کمی واقع ہوگی، لیکن ابھی تک اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں کمی واقع نہ ہو سکے۔ اگر اتحادی کہتے ہیں کہ پہلے تو گوشت اگر کھایا نہیں جا سکتا تھا مہنگائی کے باعث، اب دال اور سبزی بھی ان کی پہنچ سے باہر ہوتی جا رہی ہے کیونکہ مہنگائی اس قدر بڑھ چکی ہے۔ جی اویس آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ فیصل آباد کا رخ کریں گے، جویریہ نذیر سے تفصیلات جانتے ہیں۔ جی جویریہ، آپ بتائیے گا کیا کہتے ہیں شہری مہنگائی کو لے کر؟ جی بالکل، فیصل آباد میں بھی ہوش ربا مہنگائی نے شہریوں کا جینا محال کر دیا ہے۔ پہلے تو اشیاء خوردنوش کی قیمتیں جو ہیں وہ آسمان سے باتیں کر رہی تھیں، تو آج جو ہے وہ شہری دوہری اذیت میں مبتلا ہو چکے ہیں کہ پالش اور ٹوتھ پیسٹ کی قیمتیں جو ہیں جنرل اسٹور پہ وہ بھی بڑھا دی گئی ہیں۔ وقت میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ جی اگر بات کی جائے ان کی ٹوتھ پیسٹ، شو پالش کی، برش وغیرہ کی، ان کی قیمتیں بھی بڑھا دی گئی۔ چینی آٹا تو پہلے ہی ہمارے پہنچ سے دور تھا، اب یہ جو چیزیں ہیں چند جو ہماری ڈیلی روزمرہ کی یوز میں تھی وہ بھی مہنگی ہو گئی ہے۔ یہ شہری جو ہیں وہ سراپا احتجاج بنے ہوئے ہیں، غم و غصے سے لال پیلے ہیں اور حکومت سے یہی مطالبہ کر رہے ہیں کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی کو خودارا لگام ڈالی جائے۔ جی ٹھیک، بہت شکریہ جویریہ نذیر، اور اسی طرح سے اسلام آباد سے ہمارے ساتھ موجود رہے محمد اویس، آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔ سے خسرہ اور روبیلا مہم میں کام لیا جانے لگا۔ ذرائع کے مطابق ملازمین بھرتی کیے جانے کے باوجود ڈینگی فیلڈ میں کام کرنے کے لیے عملہ دستیاب نہیں۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے نمائندہ نیوز محسن اوان سے۔ جی محسن، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، حکومت کی جانب سے انسداد ڈینگی مہم کے لیے 4500 ملازمین کو بھرتی کیا گیا تھا، روزانہ قدرت کی بنیاد پر ڈیلی ویجز کو، اور ان کا کام ڈینگی فیلڈ کے اندر کام کرنا تھا۔ لیکن اب خسرہ روبیلا مہم جب سے شروع ہوئی ہے تو تمام ملازمین ہیں، ان میں سے زیادہ تر عملے کو خسرہ روبیلا مہم کے اندر کام کروایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے دوسری جانب جہاں ڈینگی اتنی تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے تو ڈینگی کی جو انسداد کی مہم ہے وہ بری طرح سے متاثر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ مختلف ٹاؤنز کے اوپر جو ڈیلی ویجز کے اوپر ملازمین رکھے گئے تھے ان کو خسرہ روبیلا مہم کے لیے فیلڈ کے اندر بھیجا جاتا ہے۔ حالانکہ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر پنجاب چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ لاہور بھی احکامات دے چکے ہیں کہ ان 4500 ملازمینوں میں سے کسی کو بھی استعمال نہیں کیا ڈینگی مہم کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکا۔ بہت شکریہ، اس حوالے سے محسن اوان آگاہ کر رہے تھے۔ نے ٹیکنے پر مجبور کر دیا، سوڈانی فوج اقتدار سے ہٹائے گئے، منتخب وزیر اعظم عبداللہ حمدوک کی بحالی پر متفق ہو گئی۔ اس حوالے سے سیاسی جماعتوں اور فوج کے درمیان ایک معاہدہ طے پایا ہے جس کے مطابق 25 اکتوبر کو فوجی بغاوت کے بعد سے گرفتار کیے گئے حکومتی اہلکاروں اور سیاستدانوں کو بھی رہا کر دیا جائے گا۔ حکام کے مطابق اس معاہدے کے لیے اقوام متحدہ، امریکہ اور دیگر ممالک نے انتہائی اہم کردار ادا کیا ہے۔